अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दौरान काकड़ एडुकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल पॉइंट। आज बहुत अहम टॉपिक को आपके सामने पेश करेंगे इंशाल्लाह। इसमें हम बात करेंगे कि फूड अथॉरिटीज़ जितनी भी है, चाहे वो सिंध की है, केपी फूड अथॉरिटी है, पंजाब फूड अथॉरिटी है, इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी है और बलूचिस्तान की फूड अथॉरिटी है। इन लोगों ने अब क्या किया कि इनका एक्ट तो बना था, पंजाब अथॉरिटी का सबसे पहले उनका एक्ट बना था, फिर उसके बाद जो है वो सिंध का बना, फिर केपी का बना। तो 2014 में केपी के और बलूचिस्तान का जो है 2014 में एक्ट बना और इस्लामाबाद तो अभी नया नया इस्टेब्लिश हुआ है। तो अब क्या किया उन लोगों ने, फूड अथॉरिटी ने उनके एक्ट के मुताबिक इनके जितनी भी अगर हम बलूचिस्तान के हवाले से बात करें, बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी एक्ट 2014, उनमें जो भी ऑफेंसेस है अब उन पे उस लोगों ने काम करना स्टार्ट कर दिया। अब करेंगे क्या कि जितने भी बेकरीज़ हैं या जितने भी परचून स्टोर है या जितने भी होल सेलर्स हैं या जितने भी अशिया खुर्दनोश की जगह हैं, अब क्या करना है उन लोगों ने वहाँ पे रेड मारना है, ठीक है, छापे मारने हैं। वहाँ पे छापे मार के वो लोग क्या साबित करना चाह रहे हैं, वो छापे क्यों मारना चाह रहे हो, क्या उनको पास ये अथॉरिटी दी गई है अगर वो छापे मारेंगे मज़कूरा जगहों पे जो मैंने बताए हैं, तो वहाँ पे उन लोगों ने किन किन चीज़ों को देखना है और कौन से सेक्शन के तहत उनको अथॉरिटी मिली है, और इसमें अगर एक बंदा इस ऑफेंस का मुर्तकिब पाया गया तो उनको कितनी सज़ा मिलेगी और सिर्फ सज़ा मिलेगी या फ़ाइन मिलेगी, इस बारे में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत अहम है, इसको गौर से और लाजमी ज़रूर देखें ताकि जितना भी बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी और बाकी फूड अथॉरिटी में इस ऑफेंस जो आज मैं बताने जा रहा हूँ इसमें कितनी सज़ा है और कहाँ कहाँ पे आप जा सकते हैं, अगर आपको सज़ा हुई तो क्या आपके पास कोर्ट की रेमेडीज़ अवेलेबल है, उसको आप अवेल कर सकते हैं कि नहीं। टॉपिक में जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह अहम और दिलचस्प वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहेंगी, उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहेगा। अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी के हवाले से अगर हम बात करें, उनके सेक्शन 23 के हवाले से हम बात करें या उनके जो डिफिनेशन क्लॉज में डिफिनेशन जितनी भी तारीफ़ी दी गई उसके हवाले से हम बात करें। अब क्या करेंगे, ये लोग टीमें बनाएंगे, इसी तरह हर फूड अथॉरिटी इसी तरह काम करती है, पंजाब वाले भी इसी तरह काम करते हैं, सिंध वाले भी और केपी वाले भी। तो वो अशिया खुर्दनोश के दुकानों पे वो रेड मारेंगे, ठीक है, परचून स्टोर भी है, इसमें बेकरी भी है, इस पे होलसेलर भी है, इस पे अगर एक लोकल कंपनी है जो कि यहाँ पर आप अगर नोट करें आपकी सिटी में, आपकी कंसर्न सिटी में अगर आप नोट करें तो आपको लोकल स्प्राइट बहुत मिलेगा, लोकल कोक बहुत मिलेगा, लोकल पेप्सी बहुत देखने को मिलेगी। इसी तरह हम हर वो तमाम चीज़ें जो लोकल चीज़ें हैं वो लोगों ने क्या किया, साइड एरिया पे या जो बी एरिया है वहाँ पे उन लोगों ने छोटी छोटी सी फैक्ट्री लगा के वो लोग ख़ुद से बनाते हैं, ठीक है। उनके न कोई केमिकल फार्मूला है, ना उनके पास कोई और ऐसे एक्सपर्ट है, ना इनके पास वो मशीनरी है, ना वो सफाई का निज़ाम उनके पास मौजूद है। तो उस हवाले से वो लोग क्या करते हैं, चीज़ें बना के फिर वो सिटी में उसकी सप्लाई करते हैं। तो अब जब आप एक ऐसी चीज़ भेजेंगे जो कि दूसरे प्रोडक्ट की नकल करेगी, ठीक है, जिसमें दूसरे प्रोडक्ट की नकल मौजूद हो या उसमें आपने जायके के तौर पर कुछ पाउडर मिक्स किया हो या आपने जायके के तौर पर या उसके कलर के लिए आपने एक और केमिकल यूज़ की हो, जो कि बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी या केपी फूड अथॉरिटी या पंजाब फूड अथॉरिटी के जितने भी रूल्स है, लॉ है, उसके रिलेटेड वो बिल्कुल पूरा नहीं उतर रही हो, ठीक है। उसमें आपकी जो चीज़ें अज्जा के तौर पर पेश होनी चाहिए उसकी परसेंटेज में ऊंच नीच हो, या आप ऐसी चीज़ भेज रहे हैं कि जिसके पैकिंग पे ये लिखा हो कि इसमें ये चीज़ें मौजूद हो, ठीक है, जिसके पैकिंग में ये लिखा हो कि इस खुराक में जो चीज़ आप भेज रहे हो इसमें ये चीज़ें मौजूद है, अलबत्ता उसमें मौजूद हो ना, उसकी दूर दूर तक उस चीज़ की वहाँ पे अवेलेबिलिटी मौजूद ही ना हो। तो इस बेस पे और साथ में अगर आप एक ब्रांडेड कंपनी है उसकी आप नकल करते हो इजाज़त के बगैर, अब वहाँ पे वो चीज़ें जो इंग्रेडिएंट्स है वो अगर एक ब्रांडेड कंपनी लेके हो उसी के बेस पे वो इंग्रेडिएंट्स आपने भी अपनी लोकल चीज़ में डाली हो, लेकिन वहाँ पे उस चीज़ में ये खुराक की उस प्रोडक्ट में वो चीज़ मौजूद ना हो, इस बेस पे, या अगर आप सेल करेंगे प्रोडक्ट जो लोकल प्रोडक्ट है अपना बनाइए, प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं उसका ना एक्सपायरी मौजूद है, ना उसका मैन्युफैक्चरिंग डेट जिस तारीख़ को बना है ना वो मौजूद है, जिस तारीख़ को एक्सपायर होगा ना वो मौजूद है, ना उस पर प्रॉपर लोगो मौजूद है, ना उस पर कंपनी का नाम मौजूद है, सिर्फ सादा सादा अपने उसको पैकिंग कर भेज रहे हैं, ठीक है। तो या उसको आप सेल करेंगे या आप उसको स्टोर करेंगे, ठीक है, या आप अपने सिटी में आप उसको भेज रहे हैं या आप उसको क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, या उसके आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट करेंगे, दरामद बरामद करेंगे। तो इन तमाम चीज़ों पे अगर आपको रेलेवेंट फूड अथॉरिटी की जितनी भी है अगर उसने आपको पकड़ा तो आपको 5 साल जेल हो सकती है इसमें,
اور ساتھ میں آپ کو 20 لاکھ تک فائن ہو سکتا ہے، جرمانہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ جتنی بھی سزا ہے یہ ان لوگوں نے اپنے ایکٹ میں تو رکھ دی لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوگا، اس طرح بالکل نہیں ہے۔ ہر پروونس کی جتنی بھی فوڈ اتھارٹیز ہے وہ اپنے پروونس میں کیا کرتی ہیں، ان لوگوں نے ٹیمیں بنائی ہوتی ہے، انہی ٹیمیں کے بیس پہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں، چھاپے مارتے ہیں، ان کو اسپائی انفارمیشن بھی ملتی ہے کہ ان کے اپنے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اس کو انفارمیشن دیتی ہے کہ یہاں پہ ایک فیکٹری چل رہی ہے، یہاں پہ ایک جوس بنانے والی لوکل کمپنی ہے، یہاں پہ ایک شربت بنانے والی روح افزا کے نام پہ، اب یہاں پہ آپ کو بگ ایپل کی بھی آپ کو لوکل میں ملے گی، آپ کو ساتھ میں جو انار کی ہے کاپی کر کے وہ لوگ کیا کرتے ہیں، بیچتے ہیں۔ تو اس میں مختلف قسم کے یہ کلر ڈالتے ہیں، اس میں کیمیکل ڈالتے ہیں جو کہ انسانی صحت کے لیے بہت مضر ہوتے ہیں، اور ساتھ میں دودھ والے جتنے بھی ہے اس میں فارملن یوز کرتے ہیں، فارملن انسانی زندگی کے لیے بہت خطرناک ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ساتھ میں دودھ میں یہ اتنے کیمیکل ڈال لیتے ہیں، اتنے کلر ڈال لیتے ہیں کہ جو اصل حالت میں دودھ ہوتی ہے وہ پھر وہاں پہ رہ ہی نہیں جاتا، دودھ کا جو اصلیت ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں اب جو ہے ان چیزوں پہ روک ٹوک ان لوگوں نے سٹارٹ کر دیا ہے، اور یہ روکیں گے، اب مختلف سٹور پہ جائیں گے، اس پہ ان کو روکیں گے۔ اور اگر آپ ایک ایسی چیز بیچ رہے ہو جو کہ آپ نے رنگ کے حوالے سے، ان میں ذائقے کے حوالے سے وہ کلر استعمال کریں گے، یا آپ ایک ایسی چیز سٹور میں بیچ رہے ہیں جو کہ ایکسپائر ہوگی، آپ نے پھر بھی رکھی ہوئی ہے، یا ایک پروڈکٹ ایسا ہے کہ جو کہ ان کا جو اصل کمپنی ہے ان سے آپ نے چوری کر کے، ان کے لوگو چوری کر کے، یا ان کے جتنے بھی انگریڈینٹس ہیں وہ آپ نے چوری کر کے آپ بیچ رہے ہو، تو یہ تمام ان چیزوں کا مرتکب کوئی بھی شاپ کیپر، کوئی بھی ہول سیلر، کوئی بھی بیکری والا، یا کوئی بھی لوکل جو کمپنی ان لوگوں نے اسٹیبلش کی ہے، وہ اگر پکڑا گیا تو اس کو بالکل 5 سال جیل ہوگا، اور ساتھ میں جرمانہ بھی ہوگا۔ اب چلتے ہیں کہ یہ اگر کیس ان کو پروسیکیوشن کی طرف مار کرتے ہیں تو یہ ٹرائل جو ہے چلے گا کس طرح؟ اس میں یہ ہے کہ 4 پروونسز ہیں، ان میں ان کے اسپیشل مجسٹریٹ بھی ہوتے ہیں، ان کو ایریا وائز جو مجسٹریٹ کے پاس اختیارات ہے وہ بھی ہے، ان کو کیا کرتے ہیں، اپنا ایکٹ کے تھرو ایک کمپلین کرتے ہیں، ایک کمپلین فائل کرتے ہیں، اس میں جتنے بھی کس طرح وہ ریٹ پہ گئے، ان لوگوں نے کیا کیا پکڑا، ان کے پاس ویڈیو ایویڈنس ہوتی ہے، ان کے پاس اپنے جو آفیسرز ہیں وہ ایز اے وٹنس کورٹ میں آ کے اپنی گواہی دیتے ہیں۔ تو یہ اسپیڈی ٹرائل بھی ہے، 3-4 مہینے میں اس کا ٹرائل ہو جاتا ہے، اور کورٹ جو ہے وہ 90% فوڈ اتھارٹیز جتنی بھی ہے ان کے کیس کو جو ہے وہ فوڈ اتھارٹی کے حق میں ہی فیصلہ دیتے ہیں، کیونکہ کلیئر ویڈیو ان لوگوں نے بنایا ہوتا ہے، اور ساتھ میں ان کے جو آفیسر ہے ان لوگوں نے آن دا اسپاٹ کارروائی کی ہوتی ہے، بہت سی چیزوں کو ان لوگوں نے وہاں پہ سیل کیا ہوتا ہے، اور مشینری اٹھا کے لے آتے ہیں، تو کچھ کیس میں سے ڈینٹ نہیں ہوتا کہ جس کے بیس پہ ملزم کو جو ہے وہ بری کرواتا ہے۔ بہت سے کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ جو ملزم ہے وہ کیا کہتا ہے، پلیڈ گلٹی کرتا ہے بیفور دا کورٹ، وہ اپنا جرم جو ہے وہ مان لیتا ہے، پھر کورٹ لینینٹ ویو لے کے ان کو سزا بھی تھوڑا سا کم کر دیتا ہے اور فائن بھی کم کر دیتا ہے۔ تو اس ویڈیو کے تھرو میں تمام کاروباری حضرات کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ کی شاپ میں، آپ کے دکان پہ، آپ کے فیکٹری میں اگر ایسا کوئی چیز جو میں نے بتایا ہے کہ یہ اگر موجود ہو تو کوشش کرے کہ ان کو سائڈ پہ کر دے، ان کو ختم کر دے، ان کا لین دین ہی ختم کر دے، کیونکہ اب فوڈ اتھارٹی والے آپ کے پاس آئیں گے اور یہ چیزیں چیک کریں گے، ان کے پاس ابھی موبائل لیب بھی ہے، تو آن دا اسپاٹ ہی لیب کے ذریعے ان کو پتہ لگ جاتا ہے، اور وہ باقی جو لوکل چیزیں ہیں ان کو دیکھ کے وہ لوگ پہچان جاتے ہیں، کیونکہ ان کا کام ہی یہی ہے۔ تو اس وجہ سے ان چیزوں سے جان چھڑائے تاکہ آپ کے پر زیادہ باری جرمانہ بھی نہ ہو اور ساتھ میں آپ جیل بھی نہ جائے۔ تو اسی طرح انشاءاللہ دلچسپ اور ویڈیوز کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔